बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। हस्बे मामूल रात के वक्त इलाका थानादार होने के नाते मैं अपने चंद साथियों के हमरा इलाके में राउंड लगा रहा था। हमारी गाड़ी एक अंधेरी रोड पर रवां दवां थी। हर तरफ ही खामोशी थी। यूं लगता था कि इस इलाके में कोई आबादी ही ना हो। अचानक मेरी नज़र एक स्याह चादर में लिपटी औरत पर पड़ी, जिसे देखकर न सिर्फ मैं बल्कि मेरे साथी भी डर गए, क्योंकि रात के इस पहर में कोई औरत इस तरह सड़क पर नहीं निकलती। हमें डर था कि ये कहीं कोई चुड़ैल ना हो, लेकिन हमें उस वक्त हिम्मत और हौसले से काम लेना था, क्योंकि हम सभी ड्यूटी पर तैनात थे और अपने फर्ज को पूरा करते हुए हमें जाकर पता करना था कि आखिर ये है कौन। लिहाजा मैंने हिम्मत करके दरवाजा खोला और गाड़ी से उतरकर उस औरत के पास गया। मुझे अपने पास आता देखकर वो तेज कदमों से चलने लगी, जैसे वो मुझसे डर गई हो। इतने में मैंने उसे आवाज दी, ओ बीबी रुक जाओ, कहाँ भाग रही हो, मेरी बात सुनो। मेरी आवाज पर वो जैसे ठिठक कर रह गई। बड़ी सस्त रवि से पीछे को मुड़ी। मैंने देखा उसके हाथ में एक गठरी सी भी है जो उसने सीने से लगा रखी है। उस गठरी को देखकर मुझे इस बात का यकीन हो गया कि वो जरूर कोई चोरनी है और सामान चुरा कर भाग रही है। मैं तेजी से उसकी जानिब बढ़ा और कहा, तुम जैसे लोगों की वजह से ही हमें आधी रात को बाहर निकलना पड़ता है। ये सामान कहाँ से चोरी करके ले जा रही हो? मैंने उसे रोबदार आवाज में पूछा, मगर लड़की बददस्तूर खामोश रही। मैंने कहा, तुम इस चोरी शुदा माल को कहाँ लेकर जा रही हो? तब वो हड़बड़ा कर बोली, नहीं साहब, इसमें कोई चोरी का माल नहीं है। ये कहकर उसने गठरी को अपने सीने से मजीद मजबूती से लगाया, मगर मैं उसके हीलों में आने वाला नहीं था। मैंने जबरदस्ती उससे गठरी खींच ली और उसे खोलकर देखने लगा। गठरी खुली तो उसके अंदर नजर आने वाले सामान ने मेरे होश उड़ा दिए थे। इसमें कोई मामूली सामान नहीं था, एक जीती जागती नौमौलूद बच्ची थी। उस वक्त मुझे एक और अंदेशा हुआ कि लड़की ने जरूर कोई नाजायज काम किया है और इस बच्ची को खत्म करने के लिए जा रही है। ये सोचकर मैंने आओ देखा न ताओ उस लड़की पर बरस पड़ा। अगर बच्चे संभाल नहीं सकते तो बाहर जाकर मुंह क्यों काला करती हो? मेरी बात पर वो तड़प कर बोली, ना साहब जी, इतना बड़ा इल्जाम न लगाओ। ये लड़की किसी गैर की औलाद नहीं है, बल्कि ये बात कहकर वो रुक गई, मगर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई थी। लड़की, ये तुम क्या कह रही हो? वो लड़की जमीन पर ढह गई और फूट फूट कर रोने लगी। उसकी ये हालत देखकर मुझे तरस आने लगा। रोते रोते उसकी हिचकी बंद गई। मैं उसकी बच्ची को हाथ में पकड़े खड़ा था कि अब इस मसले का हल कैसे तलाश करूं। अभी मैं इसी सोच में गुम था कि अचानक किसी ख्याल के तहत मैंने उस लड़की से कहा, बीबी उठो, तुम्हारा यहाँ ठहरना मुनासिब नहीं है। लड़की गमगीन निगाहों से मुझे देखने लगी, जैसे उसे डर हो कि मैं कहीं उसे कोई नुकसान न पहुंचा दूं। तब मैंने उसे एतमाद में लेने के लिए कहा कि तुम बेफिक्र रहो, अब तुम पाकिस्तान पुलिस के हाथ में हो, तुम्हें कोई नुकसान नहीं होगा, तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। फिर मैं उस लड़की को थाने ले आया। मैंने कहा, जब तक तुम सच नहीं बता देती मैं तुम्हारे बारे में किसी किस्म की कार्रवाई शुरू नहीं कर सकता। मेरी बात पर वो नम आंखों से मुझे देखते हुए बोली, साहब जी, कुछ सच ऐसे होते हैं कि जिनसे इंसान खुद भी नजरें मिलाना नहीं चाहता। फिर मैं आपको कैसे बता दूं? तब मैंने कहा कि अगर तुम हमें सच बता दोगी तो शायद मैं इस बड़ी मुश्किल से निकालने में तुम्हारी कोई मदद कर सकूं। मेरी बात पर वो आंखें टिमटिमा कर मुझे देखने लगी और बोली, साहब जी, समझ नहीं आती कहाँ से शुरू करूं। उसने नम आंखों के साथ सीट पर टेक लगा ली और बोली, मैं अपने अम्मा और दादी के साथ बरसों से इसी गांव में रह रही हूँ। बेटे की ख्वाहिश में अब्बा ने बाकी मर्दों की तरह बेटियों की लाइन लगा दी। हर साल हमारे घर में एक बेटी की पैदाइश होती। मैं सबसे बड़ी थी। अम्मा बेटियां पैदा कर करके लाकर हो चुकी थीं। आखिरी बेटी की पैदाइश के वक्त अम्मा की तबीयत खासी खराब हो गई। यूं समझें कि मेरी माँ मौत के मुंह से वापस लौटी थी। अब्बा ने बेटियों से भी कभी नफरत नहीं की थी, मगर वो इंतहाई सख्त मिजाज के आदमी थे। मुझे इनकी सख्त मिजाजी भी बुरी नहीं लगती थी कि शायद बेटियों के बाप होते ही ऐसे हैं। अगर वो ऐसे न हों तो बेटियां गुमराह हो जाएं। हमारे अब्बा मोहल्ले के इमाम मस्जिद थे।
پکے نمازی اور دیندار انسان تھے۔ ان کی دینداری اور ایمانداری اس قدر مشہور تھی کہ گاؤں کے تمام لوگ ابا کے پاس کمیٹی ڈالا کرتے تھے۔ ابا اصولوں کے بڑے پکے تھے۔ لوگ ہمارے گھرانے کی شرافت اور ایمانداری کی زمانے بھر میں مثالیں دیا کرتے تھے۔ ابا نے کبھی گھر میں اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی، مگر ہم سب ابا کے قہر سے اتنا ڈرتے تھے کہ ابا جو بھی کہتے ہم خاموشی سے سر جھکا کر مان لیتے۔ مگر ابا کے بیٹے کی خواہش 9 بیٹیوں کے بعد بھی وہیں کی وہیں قائم تھی۔ مجھے اماں کی زندگی عزیز تھی، لہٰذا میں اپنی اماں کو ابا سے چوری چھپے زبردستی ہسپتال لے گئی اور ان کا آپریشن کروا دیا تاکہ وہ مزید بچے پیدا نہ کروا سکیں۔ جب اس بات کا ابا کو علم ہوا تو انہوں نے میرے منہ پر ایک زناٹے دار تھپڑ رسید کر دیا۔ وہ پہلی مرتبہ تھا جب ابا نے کسی پر ہاتھ اٹھایا، مگر اپنی ماں کی تکلیفوں کے آگے وہ تھپڑ انتہائی حقیر تھا۔ دن یوں ہی خاموشی سے گزرتے جا رہے تھے۔ ہمارے محلے کی پچھلی جانب ایک ایسا گھر تھا جس کی وجہ سے ابا ہم سب بہنوں کو دروازے میں سے جھانکنے کی اجازت نہیں دیتے تھے۔ یوں سمجھ لو کہ زندگی 4 دیواری میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ اس گھر کو بازار حسن کہا جاتا تھا۔ سارا دن وہاں رنگ برنگی تتلیوں اور من چلے پروانوں کا ڈیرا رہتا، مگر ہم سب ان چیزوں سے بہت دور اپنے گھر میں پرسکون زندگی گزار رہے تھے۔ ایک دن اچانک ہمارے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ اس وقت ابا گھر پر ہی موجود تھے۔ انہوں نے دروازہ کھولا تو سامنے چمچماتے جوڑے میں ایک عورت کھڑی تھی جس نے اپنے چہرے پر میک اپ کر رکھا تھا۔ وہ آگے بڑھی اور بولی، مولوی صاحب، مجھے آپ سے بڑا ضروری کام تھا۔ ہمارے بچوں کو قرآن پاک پڑھا دیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ ابا نے اس کی بات بیچ میں ہی کاٹ دی۔ لا حول ولا قوت، میں تم لوگوں کے گھر میں قدم رکھنا بھی اپنے لیے گناہ کبیرہ سمجھتا ہوں۔ کسی طور پر تم لوگوں کے بچوں کو نہیں پڑھاؤں گا، اور تم لوگوں کی کمائی مجھ پر ویسے ہی حرام ہے۔ ابا نے اس عورت کو بری طرح دھتکار کر گھر سے نکال دیا تھا۔ بعد میں اماں نے مجھے بتایا کہ وہ عورت اسی حسن محل سے آئی تھی۔ اس کا نام انیسہ بیگم ہے، لیکن اس کے بعد کبھی بھی اس گھر میں اس عورت کا ذکر نہیں ہوا تھا۔ زندگی ایک مرتبہ پھر اپنی ڈگر پر چلنے لگی۔ قدرت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا کہ ایک دن میرے دادا کی طبیعت بے حد خراب ہو گئی۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ وہ انہیں بچانے کے لیے ان کے دل کا آپریشن کریں گے۔ ابا کو اپنی ماں عزیز تھی، مگر اس وقت ابا کی جیب میں ایک پھوٹی کوڑی نہ تھی، لیکن آپریشن بھی ضروری تھا۔ اب ابا کے پاس ایک ہی چارہ بچا تھا کہ کمیٹی والے پیسوں سے اماں کی جان بچائیں۔ سو انہوں نے وہی کیا۔ 80,000 روپیہ جو انہوں نے جمع کر رکھا تھا اپنی ماں کے علاج پر لگا دیا۔ دادی کی جان تو بچ گئی، مگر اس کے بعد ایک دن بھی ایسا نہیں تھا کہ میں نے اپنے بابا کو سکون کی نیند سوتے دیکھا ہو، کیونکہ بابا کو پتا تھا کہ لوگوں کے پیسے انہیں جلد ہی واپس کرنا پڑیں گے۔ پھر ایک دن حالات سے مجبور ہو کر ابا کو ایک فیصلہ کرنا پڑا۔ وہ گھر سے باہر نکلے، نہ جانے کیسے ان کے قدم اسی حسن کے بازار کی طرف چل پڑے۔ جب وہ اس گھر کے دروازے کے پاس پہنچے تو ان میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ گھر کے اندر قدم رکھتے، یا شاید ان کا ضمیر اس چیز کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم کھڑے تھے کہ اچانک اندر سے ایک آدمی باہر آیا۔ واہ مولوی صاحب، آج آپ یہاں کا راستہ کیسے بھول گئے؟ بتائیں، آپ کی خدمت میں اپنے گھر کی کون سی رونق پیش کروں؟ یہ سن کر ابا نے کئی بار اپنے ضمیر کو ملامت کی ہوگی، لیکن اب واپسی کے دروازے بند ہو گئے تھے۔ میں یہاں کسی بری نیت سے نہیں آیا، آپ کے بچوں کو قرآن پڑھانے آیا ہوں۔ انیسہ بیگم نے کچھ دن پہلے مجھے اس کام کے لیے بلایا تھا۔ یہ سنتے ہی سامنے کھڑے شخص کی باتیں کھل گئیں اور اس نے کہا، ٹھیک ہے مولوی صاحب، آئیں میں آپ کو اندر لے جاتا ہوں۔ اتنے میں انیسہ بیگم سلام کرتی ان دونوں کی گفتگو کا حصہ بنی، مگر تبھی ابا نے کہا کہ مجھے کچھ رقم ایڈوانس چاہیے تھی۔ ابا نے ڈرتے ڈرتے 40,000 روپے کا نام لیا تو یہ سن کر سامنے کھڑا شخص خاصا حیران ہوا اور بولا، آپ کو اتنے پیسوں کی ضرورت کیوں کر پڑ گئی؟ اتنے میں انیسہ بیگم بولی، مولوی صاحب، کیوں نہ ہم آپ کے لیے کام آسان کر دیں؟ ابا نے سوالیہ نگاہوں سے ان کی جانب دیکھا۔ انیسہ بیگم انہیں اندر لے گئی۔ ابا مجبور تھے خاموشی سے اس کے ساتھ چل پڑے۔ کمرے میں جاتے ہی انہوں نے ابا سے ایک ایسی بات کہی کہ ابا کا ایمان بھی کمزور پڑ گیا۔
मौलवी साहब, हम आपको 40 नहीं 80,000 रुपए देने पर राजी हैं। आप भी जानते हैं कुरान पढ़ाने की इतनी उजरत आजकल कोई नहीं देता। आपको बस हमारा एक काम करना पड़ेगा, उसके बदले आप जो चाहिए ले लीजिएगा। ये सुनकर अब्बा का दिल तो धड़कना भूल गया था, मगर वो भी मजबूर थे, क्या न करते। तब अब्बा ने बड़ा सोचने के बाद कहा, ठीक है, मगर मैं पहले उस औरत से निकाह करूंगा जिसके पेट में मेरा बच्चा पलेगा। ये सुनकर तो उन सब की बातें खिल गईं। ये तजुर्बाकार लोग थे, जानते थे कि मौलवी साहब के यहाँ सिर्फ और सिर्फ बेटियां ही पैदा होती हैं। अनीसा बेगम फट से निकाह के लिए तैयार हो गई। उसी शाम अब्बा का उस हुस्न महल की सबसे हसीन परी के साथ निकाह कर दिया गया। इन लोगों के लिए इस तरह की निकाह कोई बड़ी बात नहीं थी, मगर अब्बा टूट कर बिखर गए थे। चंद ही दिनों में अल्लाह ने उस औरत के पेट में अब्बा की औलाद डाल दी। इन दिनों अब्बा खासे परेशान और खामोश रहने लगे थे। कोठे वालों ने अब्बा को ढेर सारी रकम दी। बेटी की पैदाइश के बाद मजीद रकम देने का वादा कर रखा था। खुदा खुदा करके 9 महीने गुजर गए। अल्लाह ने उन्हें बेटी जैसी नियामत से नवाज दिया। अब्बा ने उस बच्ची के कान में आजान देना चाही, मगर ये लोग उस बच्ची को अपने कोठे में ले गए और वहाँ घुंघरूओं की छनकार और ढोल की थाप में पूरी शाम नहा उठी। अब्बा का ये सब देखकर खून खोल उठा, मगर वो मजबूर और बेबस थे। इन लोगों से वादा कर चुके थे। शायद अब्बा जल्दबाजी में अपने ईमान का फैसला कर चुके थे। इन लोगों का ख्याल था कि अगर बच्ची अभी से ये आवाज़ें सुनेगी तो एक बेहतरीन रक्कासा बनेगी, मगर अब्बा का दिल छलनी हो रहा था। इन्होंने हिम्मत की, उस मलिका के पास गए और कहा, तुम भी एक औरत हो, जानती हो कि बेटियों के लिए बाप कितने हसास होते हैं। खुदा के लिए यहाँ से भाग चलो। मेरी बेटी को इस कोठे की जीनत मत बनाओ। मैं नेक और शरीफ आदमी हूँ। मैंने सारी जिंदगी अपनी बेटियों को घर से बाहर नहीं निकलने दिया। मैं कैसे गवारा कर सकता हूँ कि मेरी बेटी कोठे पर लोगों के सामने नाचे। मगर वो कहाँ मानने वाली थी। उसने साफ इनकार कर दिया कि ऐसा नहीं हो सकता। मौलवी साहब, ये बेटी और मैं पूरी जिंदगी इसी घर में रहेंगे। अगर ये बेटी आपके जिगर का टुकड़ा है तो मैं इस कोठे की जीनत हूँ। यहाँ पर सारी रौनक मेरे दम से होती है। मैं ये आसाइशों से भरपूर जिंदगी छोड़कर तुम्हारी 4 दीवारी में कैसे कैद रहूं। उसकी बातें सुनकर अब्बा दिल बर्दाश्ता हो गए। उन्हें उस वक्त शायद अम्मा की कदर आई थी, जिन्होंने जिंदगी में एक बार भी अब्बा को ना नहीं की थी। आंखों में लातादाद आंसू लिए वो तवाइफ खाने से खाली हाथ लौट आए थे। घर आकर न जाने कितनी देर अब्बा मुसल्ले पर बैठे रोते रहे, अपनी इस लग़्ज़िश की मुआफ़ी मांगते रहे। जब अम्मा ने अब्बा से इस कदर रोने की वजह दरियाफ्त की तो अब्बा ने साफ कह दिया, भले लोग, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। अल्लाह मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। अम्मा ये सुनकर हैरान रह गई थी कि इतना मुत्तकी और परहेजगार इंसान होते हुए ये अब्बा कैसी बातें कर रहे थे। तभी अब्बा ने अम्मा को सारी दास्तान सुना डाली और फिर न जाने कितनी देर दोनों मियाँ बीवी अपने दुखों का मातम मनाते फूट फूट कर रोते रहे। मगर कोई नहीं जानता था कि इन दोनों की गुफ्तगू में पहले ही सुन चुकी हूँ। मेरे ऊपर ये भी हकीकत कयामत की तरह आश्कार हुई थी। अब्बा घर को कुंडी लगाकर अपने कमरे में सोने चले गए। अम्मा हमारे पास आकर सो गई कि अचानक रात के पिछले पहर घर का दरवाजा बजने लगा। अब्बा ने उठकर दरवाजा खोला तो सामने अनीसा बेगम हाथ में बच्चा पकड़े खड़ी थी। इन्होंने वो बच्ची अब्बा को थमा दी और बोली, मैंने तेरी और इस बच्ची की माँ की सारी बातें सुन ली थी। मैं जानती हूँ अगर आपको ये बच्ची न मिली तो शायद आप दुख से ही मर जाएं। ये बच्चा लें और यहाँ से कहीं दूर चले जाएं। ये कहकर वो बच्ची अब्बा को देती वहाँ से चली गई। अब्बा ने दरवाज़ा बंद कर लिया और बच्ची को लेकर अपने कमरे में चले गए। मगर अभी अनीसा बेगम को गए चंद ही लम्हे गुजरे थे कि अचानक घर का दरवाज़ा धड़ाधड़ बजने लगा। बाहर से कई मुख्तलिफ नौयत की आवाज़ें आईं। कोई कह रहा था, बच्ची हमारे हवाले करो वरना ये दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ जाएंगे। दूसरा बोला, हम पुलिस ले आएंगे। मेरी सारी बहनें सहमी हुई थी और मेरी अम्मा उन्हें संभाल रही थी। अब्बा के कमरे के दरवाजे में से मैंने देखा कि अब्बा उस मासूम बच्ची का गला दबा रहे थे, क्योंकि वो जानते थे चंद लम्हों में वो लोग इस बच्ची को आकर ले जाएंगे। मैंने आओ देखा न ताओ
ابا کے سر پر ایک زوردار ڈنڈے سے وار کر ڈالا۔ ڈنڈا پڑتے ہی ابا زمین پر لڑکھڑا کر جا گرے۔ میں اس بچی کو اٹھاتی چھت پر چلی گئی۔ چھت کے ایک کونے میں بچی کو لٹا دیا۔ بچی میرے ہاتھوں میں آتے ہی پرسکون ہو گئی۔ میں جلدی سے نیچے آ گئی۔ ابھی تک وہ لوگ دروازہ پیٹ رہے تھے۔ میں جانتی تھی اگر میں نے دروازہ نہ کھولا تو یہ لوگ جلد یا بدیر دروازہ توڑ کر اندر آ جائیں گے، لہٰذا میں نے دروازہ کھولا۔ وہاں پر بہت ساری عورتیں اور 2-3 مرد کھڑے تھے۔ وہ لوگ مجھے دیکھتے ہی بولے، تیرا باپ کہاں ہے؟ ہم اسے نہیں چھوڑیں گے، اپنی بیٹی لے کر ہی جائیں گے۔ میں نے کہا، ابا نے تو پچھلے دروازے سے جا کر بچی کو کنویں میں پھینک دیا ہے۔ مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوا۔ میں نے ان کے سر پر ڈنڈا مار دیا۔ ایک آدمی آگے آیا اور کچھ لوگ پچھلے دروازے کی طرف بھاگے۔ وہاں سچ مچ کنواں تھا۔ یہ دیکھ کر انہیں یقین ہو گیا کہ سچ میں یہی مواجہ ہے۔ خاموشی سے یہ لوگ گھر لوٹ گئے، مگر میں جانتی تھی وہ دوبارہ ضرور آئیں گے، سو میں بھاگتی ہوئی اس بچی کو لے کر وہاں سے باہر نکل آئی۔ میں نہیں جانتی کہ پیچھے میرے گھر والوں پر کون سی قیامت برپا ہوئی ہوگی، مگر اتنا جانتی ہوں کہ میں اپنی بہن کو اس طرح زمانے بھر میں رسوا ہونے کے لیے نہیں چھوڑ سکتی، چاہے وہ کسی کوٹھے والے کی اولاد تھی، پر تھی تو میرے باپ کا خون۔ میں اپنے باپ کے خون کو اس طرح گندگی کے ڈھیر میں نہیں پھینکوں گی۔ پوری زندگی اس ننھی سی جان کی حفاظت کروں گی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے بچی کو سینے سے لگا لیا۔ لڑکی کی آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی۔ تب میں حیرت کا مجسمہ بنے اسے دیکھنے لگا۔ آج ہی ایک کیس کی رپورٹ ہمارے تھانے میں درج ہوئی تھی۔ میری یہ بات سن کر لڑکی کی آنکھیں حیرت کے مارے پھٹی کی پھٹی رہ گئی، مگر اب مجھے ہی کچھ کرنا تھا، کیونکہ میں اس طرح 2 بے گناہ جانوں کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ میں نے کہا، تم میرے گھر چلو، وہاں تمہیں مکمل تحفظ ملے گا، اور اس کیس کو میں جلد از جلد خارج کروانے کی کوشش کروں گا۔ میری بات سن کر وہ رضامند ہو گئی، شاید اس لیے کیونکہ اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں نے تھانے کے کانسٹیبل کو بھی رضامند کر لیا۔ وہ لڑکی خاموشی سے میرے ساتھ چل پڑی۔ میرے گھر والوں نے اسے کھلے دل سے خوش آمدید کہا۔ ہمارے گھر میں ایک سروینٹ کوارٹر تھا، ہم نے وہاں پر اس کے رہنے کا بندوبست کر دیا۔ میں نے اس کے گھر والوں کی کھوج نکالی تو معلوم ہوا کہ اس کا باپ ہسپتال میں داخل ہے۔ انہوں نے مجھے اس بچی کی ماں اور اپنا نکاح نامہ دکھایا اور بتایا کہ یہ بچی اس کی ہے، لہٰذا اس کیس کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ اب وہ لڑکی نازیہ ہمارے ساتھ پرسکون زندگی گزار رہی ہے۔ وہ پیچھے مڑ کر دیکھنا نہیں چاہتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسے ڈر ہے کہیں کوئی اسے چھین نہ لے۔ میرے بھتیجے احمد کو وہ لڑکی کافی دنوں سے پسند تھی، اور پھر جیسے ہی اس نے ہمارے سامنے اپنی پسندیدگی کا اظہار کیا، میں نے بھی اس رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ بڑی دھوم دھام سے نازیہ کی شادی میرے بھتیجے سے ہو گئی۔ اب وہ اپنے گھر میں بے حد خوش ہے، اپنی بہن کو اولاد کی طرح پال رہی ہے۔ اتنا تو کوئی سگی اولاد کے لیے نہیں کرتا جو نازیہ نے اپنے باپ کی ایک غلطی کو تحفظ دینے کی خاطر کیا تھا۔ اگر بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ ہر گھر میں بیٹی جیسی رحمت سے لوگوں کو ضرور نوازے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔